क्या लेकर बैठे, ठीक फौरन गए क्या लेकर बैठे। हालांकि कुरान पाक में जो मैं तुम्हारी तरह का वर्ड इस्तेमाल हुआ है उससे मुराद वही है, अबू जहल ही है, अथवा शैबा यानी मुश्रिकीन अरब की है, कुफार की है। लेकिन जब हमने इसके बैकग्राउंड को देखा तो खबरदार जैसे ही हमने देखा तो वही सूरह आल इमरान के आयत नंबर 5 जो अभी तिलावत की, कुछ आयतें मुहक्कम है, कुछ आयतें मुतशाबिह है। जिन आयतों का मफहूम और उनकी मुराद बंदों को समझ में ना आए उस पर ईमान रखना चाहिए, क्योंकि वाकई एक छोटा सा बच्चा भी जब अबू जहल की तरह नहीं कहेगा नबी को तो फिर इसका मतलब कुरान पाक की मुराद जाहिर नहीं है। इसकी मुराद क्या है, इसका मतलब क्या है, इसकी मीनिंग क्या है, अब बस अल्लाह के हवाले करना। तो ये तो आयत करीमा से आप अकीदा इसलिए नहीं बना सकते कि ये आयत करीमा मुतशाबिह है, ये तफसील नहीं मालूम हुआ तो आप दर्स नहीं दे सकते। आज का जो दर्स है आयत नंबर 106 देखिए, अल्लाह सुब्हानहू उसी की तरफ इशारा कर रहा है। मानन सह मिन आयतिन, जब हम किसी आयत को मंसूख कर दें और नून से हा या ए हबीब मुकर्रम हम आपसे भुला दें, नस्ब को किसी मतलब राइटर क्या तर्जुमा करेंगे, चेंजिंग। अल्लाह के कलाम में कोई चेंजिंग नहीं। पारा नंबर 21 सूरह यूनुस आयत नंबर 62 में आप देखिए, ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह के कलमात में कोई तब्दीली नहीं, कोई चेंजिंग नहीं। जब अल्लाह के कलमात में तब्दीली और चेंजिंग नहीं तो फिर ये आयत मंसूख का मतलब क्या हुआ, वही बताया मैंने। ये आयत करीमा नाज़िल किया, फिर अल्लाह ने उठा लिया, तो उठा लेने का मतलब वो अपने पास रख लिया है, उसको बदला नहीं, खत्म नहीं कर दिया, ये तो वो भी कलाम अभी भी रब के पास ही है। तब्दीली का मतलब, चेंजिंग का मतलब खत्म हो जाना नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला अपने पास उसको महफूज कर लेता और उसके बदले में दूसरी आयत नाज़िल फरमाता। चुनांचे फरमाता कि जब हम किसी आयत को मंसूख कर दें और उनसे हा या हबीब मुकर्रम आपसे भुला दें नाते बखैर मिनहा, तो हमारी शान ये है कि हम या तो उस आयत से बेहतर लाएंगे और मिसलिहा या सेम टू सेम वही आयत लाएंगे। बेहतर लाएंगे, सूरह मुजादला आयत नंबर 12-13 देखिए आप, बेहतर लाएंगे। गरीब जब रोने लगे बेहतर ला दिया, अमीर और गरीब एक इक्वल कर दिया। और या उसी की तरह लाएंगे, अशैखो वशैखुखतो इज़ा ज़निया के बदले में अज़्ज़ानियतो वज़्ज़ानी ला दिया, सेम वही है, बस सिर्फ फर्क ये है कि अब बूढ़े के साथ साथ जवान को भी शामिल कर लिया, बूढ़े के साथ साथ जवान को भी शामिल। तो अल्लाह का वादा कहना यह है कि इल्म नासिख और इल्म मनसूख ये अल्लाह की जानिब से है। इसमें सडनली जो आपके सामने आज जो टीवियों के जरिए या सोशल मीडिया वगैरह के जरिए जो आप नौजवानों के ज़हन को जो मतलब गुलाम बनाया जा रहा है वो ये बस वॉल्यूम 2 बस नंबर पेज नंबर ये नंबर वो नंबर बोल के अरे वाह वाह क्या इल्म है यार, क्या इल्म है, क्या नॉलेज है। नहीं, खबरदार हमारे ऊपर हो क्या, किसी के ऊपर भी, नबी और रसूल, अल्लाह रसूल से को छोड़कर किसी के ऊपर भी आंख नोच करके भरोसा आपको करना ही नहीं, किसी के ऊपर भी। अगर आप थोड़ा बहुत भी शुद्ध बुद्ध कुरान के बारे में रखते हैं तो आपको खास तौर से अकायद के मामलात में, दीनियात के मामले में अगर अपोज पहलू आ रहे हो तो उस पर आपको तहकीक करना चाहिए। खबरदार किसी पर भी आप फौरन भरोसा करें। देखा मैंने 2 आयतें करीमा को कितने अच्छे से आपको समझा दूं। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, ये आयतें मुहक्कम है ही नहीं, इससे मसला भी नहीं निकाल सकते, अकायद भी नहीं निकाल सकते, बस सिर्फ इस पर ईमान रखना। इसलिए कि हम देख रहे हैं कि अल्लाह के नबी अबू जहल से कह रहे हैं कि हम तुम्हारी तरह हैं, और दुनिया कह ही नहीं सकती कि नबी आप अबू जहल की तरह हैं, कोई भी नहीं कह सकता। खुद अबू जहल नहीं कहेगा कि आप हमारी तरह हो अगर उनसे पूछा जाए। मगर यहाँ पर कहने का मकसद क्या है, सिर्फ मकसद ये है, ए अबू जहल मुझसे नफरत क्यों करते हो, ये अतबा शैबा उससे नफरत क्यों करते हो, मैं तो तुम्हारे ही में पैदा हुआ हूँ, ये है असल मतलब। तो तुम में ही पैदा हुआ, तुम खुद देख रहे हो, 25 साल से देखे, शादी तुम्हारे सामने की, सारी औलाद तुम्हारे साथ, सब कुछ सादिक सच्चा पक्का सब तुमने कहा। तो अल्लाह ताला अब कहवा रहा है उनके अंदर की बात जो तुम कहना चाहते थे, अब नबी ही कहते रहे कि मैं तुम्हारी तरह हूँ, मान रहे, अपनों को मानता है, अपनों को रिलेट करता है कोई। तो यहाँ पर मुराद ये है, बहरहाल ये आयतें मुतशाबिहात हैं, ये मुराद मतलब तावील हसन के एतबार से। आगे आप देखिए कि अल्लाह की ये शान है कि अल्लाह जब किसी आयत को मनसूख करता या अल्लाह किसी मतलब अल्लाह के रसूल के दिलों से उठा लेता, भुला देता, एक हबीब मुकर्रम ये नहीं चाहिए वरना गरीब रोने लगेंगे, उठा लेते हैं हम, अब सबके लिए नाजिल करते हैं। तो अल्लाह की शान ये नाते बखैर मिनहा, हम उस आयत से बेहतर लाएंगे और
اور مثلھا یا سیم لائن الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر. کیا آپ کو یقین نہیں ہے کہ بے شک اللہ اس پر قادر ہے؟ کیا کتنے اچھے سے سمجھا رہا ہے. کیا آپ کو یقین نہیں ہے؟ بالکل یقین ہونا چاہیے کہ اللہ اس پر قادر ہے کہ اللہ یہ آیت کریمہ نازل کرے, اس کو اٹھا لے, دوسری آیت نازل کرے, کیونکہ نازل کرنے والا وہی ہے. کب, کیوں, کیسے, کہاں, بس ہم کو ایمان رکھنا ہے. نازل کر رہا ہے الحمدللہ. اور آپ کو یقین ہو گیا ہوگا سورہ مجادلہ کے حوالے سے, اس کو تو آپ دیکھیے گا ہمیشہ کبھی بھی کہ اس پر جانتے ہیں سبحان اللہ. جب یہ آیت نازل ہوئی تو نازل ہوتے وقت حضرت علی بازو میں بیٹھے ہوئے. جب نازل ہوئی تو حضرت علی بیٹھے ہوئے. نازل ہونے اور نازل ہونے کے بعد جب یہ آیت اٹھنے والی ہے, اس کے درمیان کا جو تھوڑا سا وقت ہے, اس تھوڑے سے وقت میں جب تک نہیں اٹھی, علی کو اس پر عمل کرنے کا موقع ملا. چنانچہ 1 درہم ان کے جیب میں تھا. خود حضرت علی فرماتے ہیں 1 درہم میرے پاس تھا, میں نے اس کو صدقہ کیا اور نبی سے 10 مسئلہ پوچھا آ کر کے. سبحان اللہ. اور جو آخری 10واں مسئلہ جب پوچھا تو وہ آیت کریمہ کا حکم اٹھ گیا. تو اس آیت پر صرف علی کو عمل کرنے کا موقع ملا. سبحان اللہ. مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنا یہ کہ یہ سب بیک گراؤنڈ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. آیت آج بھی تلاوت کر رہے ہیں اور حکم اٹھا لیا گیا ہے, صرف علی کو عمل کرنے کا موقع ملا. یہ سب اگر نالج نہ ہو تو کوئی فائدہ نہیں قرآن پاک پڑھنے کا. آپ صرف برکت کے لیے پڑھیے. اگر ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں تو اس کے جو ضوابط ہیں, رولز ہیں, گرامر ہے, وہ آپ کے دماغ میں ہو تب آپ پڑھیے. نہیں تو کہیں پر بھی اگر اپوز پہلو نظر آئے فوراً چھوڑ دیجیے اور صحیح عالم سے رابطہ کیجیے, ورنہ یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, اسی سے آپ گمراہ بھی ہو جائیں گے اور اسی سے آپ کو ہدایت بھی مل جائے گی. یہ قرآن, اس لیے آپ کو قرآن پاک ٹرانسلیشن جب بھی پڑھنا ہو تو اس کو ہمیشہ دھیان رکھیے گا, اس کے جو رولز ہیں اس کو ضرور فالو کیجیے. آگے آیت نمبر 107 دیکھیے. الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض. کیا تمہیں یقین نہیں ہے کہ بے شک اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے. ایسا جملہ جب سنتے چھوٹی سی بات ہے جس سے آپ ڈر رہے ہو, فرض کیجیے, اور آپ کو یہ معلوم نہ ہو جہاں پر آپ کھڑے ہیں یہ اسی کا ہے, اور پھر آپ مگر انوائلنٹری میں اس جگہ کو بے توجہی میں جیسے چاہ رہے ہیں آپ یوز کر رہے ہیں. کسی نے آ کر خبر دے دیا معلوم بھی ہے یہ اسی کی ہے, اس کو پھر اپنا وجود آپ کا کرانے لگتا ہے. بولا نہیں, دیکھیے اوپر میں جو کہا ان میں ناسخ اور منسوخ کے بارے میں یہی یہودیاں نے عرب یہ چلانا شروع کر دی. یہ کیا بات ہے, ابھی ایک حکم ہے سڈنلی پھر دوسرا, کیا ہے یہ مذہب ہے, دین ہے, اسلام ہے, ایسا مذہب اڑانے لگے. یہ مذہب ہے, دین ہے, اسلام ہے. ایک آیت اتارتا دوسری آیت میں کہتے نہیں اس کی ایک لمٹ تھی, اب یہ آیت یہ ہو گئی, یہ کیسے محمد ہے, ایسا یہودی لوگ بولنے لگے. تو اب اس کا جواب دینے کے لیے اس کے وجود جہاں پر وہ کھڑا ہے, اگر اس کھڑے ہی کو اگر خرید لے آپ, اس کھڑے ہونے ہی کو خرید لے آپ, اس کی پوزیشن ہی کو خرید لے آپ, تب تو وہ پھر ایک دم اپنی زبان کو چپ کر لے گا. اب اس کو بیسٹ جواب دینے کے لیے سب سے اچھا جملہ یہی تھا کہ اعتراض کرنے والے کس جگہ پر کھڑے ہو کر اعتراض کر رہے ہو, کس جگہ پر کھڑے ہو کر. معلوم بھی ہے وہ جگہ کی بھی ملکیت اور بادشاہت اسی اللہ کی ہے جس نے اٹھایا ہے, اسی اللہ کی ہے جس نے اٹھایا ہے. جس کے نازل کرنے پر تو اعتراض کر رہا ہے کہ کیسا اللہ ہے, محمد پر ایک آیت اتارتا 10 منٹ کے بعد پھر دوسری آیت اتارتا, یہ کیا مذہب اور اسلام ہے. اے اسلام ٹھیک نہیں, ہمارا اسلام ہے جو ایک زمانے سے حالت آ رہا, ہمارا مذہب ہے, ہم جس کو بلیو کرتے ہیں وہ ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض. کیا نہیں معلوم کہ بے شک اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہت.